बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, इंतहाई अफसोसनाक खबर कि पाकिस्तान के एक कौमी इदारे ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खत लिखकर बाकायदा करप्शन करने की इजाज़त मांग ली। अगर आप करप्शन कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं। आपकी करप्शन अय्याशियों के लिए, लेकिन हमने अपने बच्चे पालने हैं। जबकि दूसरी जानिब सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने कमाल कर दिया, हुकूमत को रिवर्स गियर लग गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। नहीं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि मौजूदा हुकूमत की नाअहली की वजह से पाकिस्तान के अंदर महंगाई का इतना बड़ा तूफान आ चुका है कि आम आदमी का जीना मुश्किल हो चुका है। 50-60 हजार रुपए कमाने वाला आदमी भी इंतहाई मुश्किल से गुजारा कर रहा है, चीज जाके जो 15-20 हजार रुपए कमाता है। आप अंदाजा लगाइए कि उस बेचारे की जिंदगी कितनी मुश्किल गुजर रही होगी। दोस्तों, जब से पाकिस्तान पर इस इम्पोर्टेड हुकूमत का टोला मुसल्लत किया गया है, तब से पाकिस्तान के हालात बेहतर होने की बजाय आए रोज अबतर होते जा रहे हैं। महंगाई 45% तक बढ़ चुकी है, लेकिन हुकूमत की प्रायोरिटी अवाम के मसाइल हल करना है ही नहीं। उनकी प्रायोरिटी सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के गिर्द घेरा तंग करना है, जिसकी वजह से पाकिस्तानी अवाम में शदीद गमो गुस्सा बढ़ रहा है और इमरान खान इनकी नालायकियों से भरपूर फायदा उठा रहे हैं। जिस तरह से आपने देखा कि इन्होंने लाहौर वाले जलसे को नाकाम बनाने की कोशिश की, लेकिन बुरी तरह से नाकाम हुए। अब देखिए कि इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर हुकूमत की जानिब से तशद्दुद किया जा रहा है, लोगों को उठाया जा रहा है। पाकिस्तानी अवाम आटे के लिए लाइनों में लग लग के मर रहे हैं। इस तरह से तशद्दुद हुकूमत की जानिब से किया जा रहा है जैसे ये फलस्तीन या मकबूजा कश्मीर है और इनके सामने पाकिस्तानी अवाम नहीं, जैसे किसी दुश्मन मुल्क के लोग हैं। दोस्तों, अब जो खबर सामने आ रही है काफी ज्यादा तशवीशनाक है और खबर ये है कि बेलगाम महंगाई और कम तनख्वाहों से गुजारा मुश्किल होने पर FBR इनलैंड रेवेन्यू मुलाजमीन ने वजीर आज़म को खत लिखकर करप्शन की बाकायदा इजाजत मांग ली है। FBR लैंड रेवेन्यू मुलाजमीन ने वजीर आज़म को लिखे गए खत में कहा कि शदीद महंगाई के बायस घरेलू अखराजात तनख्वाह से पूरे नहीं हो रहे। नैब और FIA और PM ऑफिस समेत दीगर इदारों के मुलाजमीन की तनख्वाहें ज्यादा हैं। FBR इन लैंड रेवेन्यू मुलाजमीन के लिए एग्जेक्टिव अलाउंस फराहम करने की मंजूरी दी जाए। खत में कहा गया कि महंगाई और अखराजात बढ़ने के बायस मुस्तकबिल के लिए जमा पूंजी तो दरकिनार लाखों रुपए का खर्च चढ़ रहा है और शदीद महंगाई और हुकूमती अदम दादरसी के बायस गैर कानूनी जराए से पैसा कमाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा। तो दोस्तों, ये हुकूमत के मुंह पर एक ऐसा तमांचा है, बल्कि यूं कहिए कि हुकूमत को इस खत के अंदर आईना दिखाया गया है कि अगर आप करप्शन कर सकते हैं, 1100 अरब रुपए के करप्शन केसेस माफ करवा के आप पाकिस्तान के वजीर आज़म बन सकते हैं, तो हमने करप्शन अपने बच्चे पालने के लिए करनी है, 2 वक्त की रोटी खाने के लिए करप्शन करनी है। अगर हमारी तनख्वाहें नहीं बढ़ाई जाएंगी तो फिर हम मजबूर होंगे कि हम अपने बच्चों को भूखा मरता हुआ नहीं देख सकते, तो फिर हमें करप्शन करनी पड़ेगी और हमें कानूनी तौर पर इसकी इजाजत दे दें। दोस्तों, जिस तरह से इन्होंने नैब कवानीन में तरमीम करके 50 करोड़ रुपए तक की करप्शन को नैब की इंक्वायरी के दायरे इख्तियार से बाहर निकाल दिया, यानी इन्होंने अपने लिए 50 करोड़ की करप्शन को जायज करार दे दिया। अब लोगों को भी हौसला बढ़ रहा है। वो इदारे एलानिया तौर पर बोलकर इन्हें कह रहे हैं कि अब हमारा गुजारा नहीं हो रहा, हमें करप्शन की बाकायदा इजाजत दी जाए ताकि हम सरकारी सरपरस्ती में करप्शन कर सकें। तो दोस्तों, इसमें तो शक ही कोई नहीं कि माजी में भी यही होता आया है कि बड़े साहब का हिस्सा निकाल कर अपने अपने हिस्से लेकर करप्शन होती रही है। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान के 2 बड़े सूबों में आईनी बहरान पैदा करके जिस तरह से मौजूदा इम्पोर्टेड सरकार इलेक्शन से भागना चाह रही है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इन्हें न सिर्फ एक्सपोज कर दिया गया, बल्कि कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी इनको बड़ा धचका लग सकता है। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने वजीर आज़म शहबाज शरीफ को खत लिखा था, जिसमें उन्होंने इलेक्शन करवाने के हवाले से उनकी आईनी और कानूनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए कहा। अब सदर आरिफ अलवी के खत के जवाब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उन्हें लिखा है कि मैं सिर्फ इसलिए आपके खत का जवाब दे रहा हूँ ताकि आपके मुतस्सब रवैये और इक़दामात को सामने लाकर आपकी तारीख दुरुस्त कर सकूँ। उन्होंने कहा कि आपके तासुब ज़दा खत के कुछ हिस्से अपोजिशन जमात तहरीक इंसाफ की प्रेस रिलीज मालूम होते हैं। शहबाज शरीफ ने इल्जाम लगाया कि आपने अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हुए कई बार एकतरफा रवैया दिखाया। उन्होंने कहा कि आपने आईनी तरीके से मुंतखब हुकूमत की हौसला शिकनी की, लेकिन इसके बावजूद मैंने आपके साथ अच्छे रवाबित कायम करने की कोशिश की। शहबाज शरीफ ने लिखा कि आपने बतौर सदर एक बार भी इमरान खान की अदालती हुकूमतूली और तामील कराने पर हमलों की मजम्मत नहीं की। उसने कहा कि आपने ये भी नहीं सोचा कि 2 सूबाई असम्बलियों के पहले इलेक्शन कराने से मुल्क नए बहरान में गिरफ्तार हो जाएगा। आपने आर्टिकल 212 क्लास 3 के तहत शफाफ, आज़ादाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात के तकाजे को भी फरामोश कर दिया। आइन के साथ छेड़छाड़ को आपने मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया, जो इंतहाई अफसोसनाक है।
آپ کا یہ طرز عمل صدر کے آئینی کردار کے مطابق نہیں۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے 8 اکتوبر 2023 کو پنجاب میں الیکشن کروانے کی تاریخ دی۔ تمام وفاقی اور صوبائی اداروں نے متعلقہ اطلاعات الیکشن کمیشن کو مہیا کی۔ الیکشن کرانے کی ذمہ داری آئین نے الیکشن کمیشن کو سونپی ہے۔ الیکشن کمیشن نے طے کرنا ہے کہ شفاف اور آزادانہ انتخابات کے لیے آرٹیکل 218(3) کے تحت سازگار ماحول موجود ہے۔ صدر نے اپنے خط میں سابق حکومت کے وفاقی وزراء کے جارحانہ رویے اور انداز بیان پر اعتراض نہیں کیا۔ سابق حکومت کے وزراء مسلسل الیکشن کمیشن کے اختیار اور ساکھ پر حملے کر رہے ہیں اور آئین کے آرٹیکل 46 اور رولز آف بزنس کی شق 15(5)(b) کو صدر کی تشریح درست نہیں۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شہباز شریف کی جانب سے یہ خط تو لکھ دیا، لیکن یہ خط ان کے اپنے ہی گلے پڑنے والا ہے، کیونکہ انہوں نے بالکل اس چیز کے اندر ایڈمٹ کر لیا کہ وہ الیکشن نہیں کروانے جا رہے، یعنی الیکشن کمیشن نے انہوں نے خود اس بات کو ایڈمٹ کر دیا ہے کہ ہم اس وجہ سے ہم الیکشن نہیں کروانے جا رہے کہ دونوں اسمبلیوں کے پہلے الیکشنز ہو جائیں گے تو پھر معاملات خراب ہو جائیں گے۔ دوستو دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کی جانب سے یہ خط بھی اسی لیے لکھا گیا تھا، اب اس کا جواب بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروایا جائے گا کہ یہ خط آئینی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے جب وزیر اعظم سے کہا تو اس کی جانب سے یہ جواب آیا ہے۔ تو دوستو یہ خط کوٹ کیا جائے گا اور آنے والے دنوں میں اس امپورٹڈ سرکار کو آرٹیکل 6 کے تحت نہ صرف نااہل کیا جائے گا، حکومت کو چلتا کیا جائے گا، بلکہ ممکنہ طور پر نئے نگران سیٹ اپ کا اعلان بھی کیا جا سکتا ہے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت حکومتی اتحاد انتخابات سے سخت خوف زدہ ہیں، وہ کسی صورت بھی نہیں چاہتے کہ فوری انتخابات ہوں، کیونکہ حالات ان کے بالکل حق میں نہیں۔ عوام کے موڈ سے صاف لگتا ہے کہ وہ موجودہ سیٹ اپ سے عاجز آ چکے ہیں۔ اسی وجہ سے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں انتخابات نہ کروانے پر بات کی گئی اور 13 جماعتوں کے اتحاد کا جو اجلاس ہوا اس میں 2 صوبوں میں پہلے انتخابات کی جمہوریت کے لیے نقصان دہ قرار دیا گیا۔ ان دونوں اجلاسوں کے فوراً بعد الیکشن کمیشن نے اچانک پنجاب کے لیے دیے گئے اپنے شیڈول میں ترمیم کر دی اور اب معاملات ان کے قابو سے باہر ہو جائیں گے۔ دوستو اس وقت پاکستان کی پہلے سے الجھی ہوئی سیاست میں مزید الجھاؤ پیدا ہو گیا ہے۔ حکومت اور الیکشن کمیشن کی ملی بھگت سے الیکشن کو پوسٹ پون کرنے کو سپریم کورٹ کی توہین قرار دیا جا رہا ہے اور الیکشن کمیشن کے خلاف آئین کی دفعہ 6 کے تحت آئین کو سبوتاژ کرنے کے الزام میں کارروائی کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے۔ دوستو تحریک انصاف کی طرف سے بھی تیاریاں جاری ہیں۔ اور تو اور صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی نے شہباز شریف کو جو خط لکھا تھا اس میں غم و غصے کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم کو تلقین کی گئی کہ وہ متعلقہ وفاقی اور صوبائی محکموں کو بروقت انتخابات کے انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن کی معاونت کی ہدایت کریں۔ متنبہ کیا گیا کہ بصورت دیگر توہین عدالت کی کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔ رانا ثناءاللہ کی جانب سے جس طرح سے صدر پاکستان کے لیے انتہائی گھٹیا الفاظ کا استعمال کیا گیا، رانا ثناءاللہ نے آئینی حدود میں رہنے کا مشورہ دیا، جبکہ دوسری جانب خیبر پختونخوا کے گورنر کو بھی سپریم کورٹ نے ہدایت کی تھی کہ وہ الیکشن کمیشن کے ساتھ مشاورت کے بعد اپنے صوبے کے اسمبلی کے لیے انتخابات کی تاریخ دیں۔ کئی ہفتے گزرنے، کئی ملاقاتیں کرنے اور کئی خط لکھنے کے باوجود انہوں نے تاریخ کا اعلان نہیں کیا۔ پنجاب میں انتخابات کے التوا کی خبر سے حوصلے پکڑ کر الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا کہ ان کے صوبے کے لیے بھی یہی تاریخ موزوں ہے، اسی روز یہاں بھی انتخابات کروایا جائے۔ درست بات یہ ہے کہ آئین میں واضح طور پر درج ہے کہ اگر کسی اسمبلی کی تحلیل کی جائے تو 90 روز کے اندر اس کا انتخاب کروانا ہوگا۔ جو لوگ اس مدت کی بہر صورت پابندی کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں ان کی بات میں بہرحال وزن ہے۔ الیکشن کے الفاظ انہیں طاقت فراہم کر رہے ہیں، آئین کے الفاظ انہیں طاقت دے رہے ہیں، لیکن ایک بڑی حقیقت کے ساتھ یہ بھی حقیقت ہے کہ پاکستان اس وقت اپنی تاریخ کے سنگین ترین معاشی بحران کا سامنا کر رہا ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر کم ہوتے جا رہے ہیں، IMF کے ساتھ معاہدہ ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ لیکن دوستو یہ تمام کے تمام بحران اسی صورت میں کور ہو سکتے ہیں کہ جب حکومت کی جانب سے الیکشن کروایا جائے گا۔ الیکشن نہیں ہوتا تو یہ معاملات جوں کے توں ہوں گے اور پاکستانیوں کے لیے مشکلات بڑھتی جائیں گی، اور امپورٹڈ سرکار کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے ذریعے ہم نے جو فیصلہ کروا لیا وہ ہماری بڑی کامیابی ہے۔ لیکن عمران خان نے بھی بڑے زبردست انداز میں نہ صرف لاہور کے اندر پاور شو کر کے حکومت کی چولہے ہلا دی، جبکہ دوسری جانب اب آئینی اور قانونی جنگ بھی شروع ہو چکی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے تیور بھی کافی زیادہ جارحانہ نظر آ رہے ہیں اور ممکنہ طور پر فوری طور پر الیکشن کے آرڈرز دیے جائیں گے اور شہباز شریف اینڈ کمپنی کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونے کا بھی خطرہ ہے۔ دوستو اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔